अस्सलाम वालेकुम। हल्का अरबाब ज़ौक़ के जनरल सेक्रेटरी जनाब अली नवाज शाह साहब, जॉइंट सेक्रेटरी जनाब फैसल ज़मान चिश्ती साहब और मजलिस आमला तमाम अरकान, एजाज़ रिजवी साहब, नासिर बशीर साहब, तासीर नकवी साहब और उनमें मैं भी शामिल हूँ। मेरे लिए एजाज़ की बात है कि मैं इतने यानी समझें कि संजीदा और इतने कमिटेड लोगों की टीम में मेरा भी नाम है। ये मेरे लिए भी एजाज़ की बात है। बात आगे पीछे तो जाहिर है कि हल्का अपनी हमेशा एक ख़ास अंदाज में अपनी जो तरबियती हमारे इजलास हैं और जो काविश है, जो जिद्दोजहद है अदब की प्रमोशन के लिए, आबियारी के लिए जारी रखता है। लेकिन ये पिछले 3-4 महीनों में हमारी पूरी टीम ने जितनी विजन के साथ जितनी मेहनत की है, पूरे समझें कि जो अदब की जो प्रमोशन है, अदब का जो फ़रोग़ है उसके लिए, और मुआशरे और अदब का जो आपस में जो जुड़त है, जो ताल्लुक़ है, उसको ज़्यादा मजबूत करने और मजबूत दिखाने के लिए जितनी कोशिश की है विजन के साथ, वो मैं समझता हूँ कि शाबाश के लायक है। नए लोगों की तरबियत का सिलसिला तो हमेशा जारी रहता है और रहना भी चाहिए, और हमारे इन ऑनलाइन जो मुशायरे या एक्टिविटी रही उनमें भी आपको नज़र आता होगा, और पूरी दुनिया के शायरों को एक प्लेटफार्म पे जोड़ना ये अपनी जगह, लेकिन उसमें जो एहतियात और जो चीज़ें मलूज़ खातिर रखी गई, सबसे ज़्यादा अहम चीज़ मलूज़ खातिर रखी गई वो मयार है। अब जब एक सतह पे हमने ये फैसले किए सब लोगों ने, सारी जो हमारी कमेटी है, जो सारे मेंबरान हैं मिल के लोगों को जोड़ा जाए, आपस में कनेक्ट किया जाए। जिस वक्त पूरी दुनिया आइसोलेशन में बैठी हुई है और आइसोलेशन के लिए प्रोपेगंडे किए जा रहे हैं, वहाँ पे शायर अदीब ने और ख़ास तौर पे हल्का अरबाब ज़ौक़ की टीम ने ये महसूस किया कि ये आइसोलेशन जिस हद तक भी दूर हो सकती है, अदीब अपना रोल अदा करे, अदब अपना रोल अदा करे, तंजीमें अपना रोल अदा करें और ये आइसोलेशन ख़त्म हो। क्योंकि अगर इंसान का इंसान से ताल्लुक़, रिश्ता, वाबस्तगी और इंटरेक्शन अगर ये कमज़ोर पड़ गया तो इसका मतलब यह है कि मुआशरा कमज़ोर पड़ेगा। तो हल्का अरबाब ज़ौक़ ने कलीदी रोल अदा किया इस सिलसिले में, आप लोगों ने देखा भी होगा। जश्न का सिलसिला जो है वो इसकी एक बड़ी अहम मजबूत कड़ी है, और वो भी कि ऐसे लोगों के जश्न जो है बर्पा किए जाएं कि जो वाकई इस काबिल हैं। क्योंकि अभी तक हम देखते हैं कि पॉलिटिकल जश्न हुए और या जो पब्लिक रिलेशनिंग की बुनियादों पे लोग एक दूसरे से मोहब्बत करके भी एक दूसरे के लिए करते हैं, लेकिन जो हकदार है और जिनके जश्न मनाने से अदब की इज्जत है, शेर व अदब का उसमें उसका वकार है, और जो हल्के के लिए एजाज़ का बायस है, तंजीमों के लिए होना चाहिए जो इस तरह के प्रोग्राम करवाती हैं, हमने उस चीज़ को ख़ास तौर पे मलूज़ खातिर रखा है। और अख्तर उस्मान साहब जो हैं वो हम सबके हर दिल अजीज़ और महबूब शायर हैं, बुनियादी बात है, और वो शायरों के शायर हैं। मैं तो उन्हीं ज़ाती तौर पे जो मेरी उनके बारे में राय है, उन मेरे दोस्त हैं और मैं तो उनका जो है कारी भी हूँ और उनका मद्दाह भी हूँ। वो मेरे महबूब शायर हैं। तमाम शेरी हल्के अगर किसी बात पर, किसी शायर के कदावर शायर होने पर और मुमताज़ और मुनफरिद शायर होने पर और मजबूत शायर होने पर और बड़ा शायर होने पर मुत्तफिक हैं, तो वो अख्तर उस्मान की ज़ात है। मेरा नहीं ख्याल कि कोई काफिर ऐसा होगा जो अख्तर उस्मान की शायरी को यानी किसी हल्की नज़र से देखेगा। तो ये मैं तो समझूंगा कि अगर कोई अख्तर उस्मान को लाइट लेता है कोई, तो इसका मतलब है वो खुद लाइट है। क्योंकि उनके यहाँ ज़बान, तख्लीकी इजहार
در و بست، شعری قواعد و ضوابط، اور جتنی جو فنی لوازمات ہیں، جتنے عروج پر اور جتنی احتیاط کے ساتھ اختر عثمان کے ہاں ہمیں نظر آتے ہیں، وہ بہت کم ہیں۔ اردو زبان کی جو بنیاد، وہ جو صحرا، جو اس کا عروج، اس کی ساکھ، میں سمجھتا ہوں کہ وہ فارسی زبان سے ہے، اور پھر فارسی زبان کا آہستہ آہستہ کمزور پڑنا، وہ اس میں اگرچہ گزرتے زمانے کا بھی ہاتھ ہے، لیکن بہرحال فارسی سے نابلد شاعروں کا بھی اس میں ہاتھ ہے، ہم جیسے جنہوں نے فارسی نہیں پڑھی۔ تو یہ دوسرا امتیاز اختر عثمان صاحب کا یہ ہے کہ انہوں نے فارسی زبان کو، میں تو سمجھتا ہوں کہ زندگی دینے والی بات ابھی تک انہوں نے زندگی دی ہے، کہ آج بھی اگر کسی شاعر کے ہاں فارسی زبان اپنے پورے تمطراق سے نظر آتی ہے تو وہ پھر اختر عثمان ہے۔ تیسری بات یہ ہے کہ وہ ملنگ آدمی ہے، ایک تخلیقی آدمی جب تک دل شفاف نہیں ہوگا اس کا، اور جب تک وہ اندر سے پاکیزہ اور درویش منش نہیں ہوگا، تو وہاں بھی آ کے جو تخلیقی قوت ہے اور تخلیقی صلاحیت جو ہے، جو تخلیقی عمل ہے، وہ کمزور پڑ جاتا ہے، جو اختر عثمان نے نہیں پڑھنے دیا۔ اختر عثمان نے اپنا دل، اپنا کردار، عمل، اپنی روح کو ہمیشہ پاکیزہ رکھا ہے۔ ملنگ ہیں، انہوں نے کبھی دنیا داری میں، حالانکہ میں تو سمجھتا ہوں کہ ہمارے لیے شرمندگی کی بات ہے ان کے دوستوں، دشمنوں یا یہ احباب بست و کشاد سب کے لیے، کہ جنہوں نے کیوں نہیں آج تک جو ہے وہ پذیرائی ہوئی اختر عثمان کی اس سطح پہ جس کا وہ مستحق ہے۔ اور ان کو سب سے زیادہ اگر شاعری کی بنیاد پہ، ادب کی بنیاد پہ اگر کسی پرائیڈ آف پرفارمنس کا حق ہے تو وہ اختر عثمان کا ہے، اور کسی یعنی کہ تاج کا اگر حق ہے تو وہ اختر عثمان کا ہے۔ ہماری یہ جو سوچ ہے، یہ ہم نے اختر عثمان سے درخواست کر کے، یہ جو ہم نے ان کی مہربانی ہے کہ ہماری ریکویسٹ پہ انہوں نے قبول کیا، یہ حلقے کے لیے ہم نے عزت حاصل کی، حلقے کے لیے اعزاز کا باعث ہے، شاعروں ادیبوں کے لیے اعزاز کا باعث ہے۔ ایک جینون آدمی کو جب ہم تاج پہناتے ہیں تو وہ لوٹ کے عزت ہماری طرف آتی ہے، اور ہم لوگوں کو دکھاتے ہیں کہ ہمارے شاعر دیکھیں، ہمارے تخلیقار دیکھیں، اور اگر ہمیں ہمارے نصیب میں، ہمارے حصے میں یہ بات آئی ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم اس میں نمبر لے گئے تمام تنظیموں سے، سرکاری و غیر سرکاری۔ اور میرا تو بس چلے تو میں پاکستان کا ہر ممتاز قومی ایوارڈ اختر عثمان کو دوں، جس کا ان کا حق ہے، اور اس سے نہ صرف ایک جو قومی کہنا چاہیے کہ کردار ہوتا ہے اداروں کا، وہ بلند ہوگا، وہ اس کو شاباش دی جائے گی، بلکہ اس ایوارڈ کی عزت ہوگی جو اختر عثمان کو ملے گا۔ تو یہ جو ایک سلسلہ ہے اختر عثمان صاحب اور ان کے بعد جو جتنے شعراء کو ہم نے اس میں بڑا سوچ بچار کے بیٹھ کے، اور اس میں مجھے بھی کمیٹی نے شامل کیا، حالانکہ میں نے آخر تک یہ کہا ہے کہ مجھے نہیں ہونا چاہیے اس میں شامل، لیکن اور اعجاز رضوی صاحب کے تو خیر وہ بھی ہم سمجھتے ہیں کہ اتنا ہی اہم ہے جتنا باقیوں کا ہے، لیکن میں نے اپنی ذات کے لیے میں نے بہت کوشش کی کہ مجھے شامل نہ کیا جائے، لیکن یہاں بھی حلقے نے یہ فرسودہ ایسی روایات اور یہ باتوں کو چھوڑا ہے، اور انہوں نے درخور اعتنا نہیں جانا کہ اگر کوئی جینون بات ہے کوئی تو ہے تو وہ اپنے پرائے جہاں پہ ہے، اور ان لوگوں کو خاص طور پہ جن سے لوگ خائف ہیں ان کو سامنے آنا چاہیے، اور خائف ہمیشہ جینون آدمی سے، چاہے وہ جینون شاعر ہو، مصور ہو، کوئی ہو، وہ ہمیشہ